घी और खुर्दी तेल महंगाई की ट्रेन पर सवार। दर्जा दोम घी की कीमत में 24 रुपए का होशरुबा इजाफा, नई कीमत 425 रुपए किलो हो गई। दर्जा दोम खुर्दी तेल भी 10 रुपए छलांग लगाकर 424 रुपए फी लीटर हो गया। मुतवसत और गरीब तबका सर पकड़ के बैठ गया। वजीर आजम से बुनियादी अशियाए जरूरिया की कीमतें कम करने का मुतालिबा। रुकने का नाम भी नहीं ले रही एक जगह पे। गरीब आदमी है जो, उसने क्या खाना है। घी की जो आप कीमतें बता रहे हैं, अब न्यू नोटिफिकेशन जारी हो रहा है, उसके लिहाज से तो फिर एक हल हो सकता है कि आप आवाम को वैसे ही कोई जहर वगैरह दे दे और ख़त्म कर दें। ब्रायलर गोश्त को भी महंगाई की नज़र लग गई। 21 रुपए इजाफे से फी किलो कीमत 352 रुपए तक पहुंच गई। अंडे भी 2 रुपए दर्जन महंगे। उधर घरों तक सरकारी निर्ख पर सब्जियां फल पहुंचाने का मंसूबा फेल। पंजाब हुकूमत की कीमत है बंद कर दी गई। गर्मियां अभी आई नहीं, लेस्को के फीडर पर लोड बढ़ गया। माह रमजान में गैर एलानिया लोड शेडिंग का खदशा। लेस्को के 130 से ज्यादा 11 केवी फीडर्स और ओवरलोड होने की निशानदही। फीडर्स का लोड 400 से बढ़कर 550 एम्पेयर्स तक जा पहुंचा। कोरोना की हलाकत खेजी बरकरार। मुहलिक वायरस ने मजीद 3 अफराद की जान ले ली। 24 घंटों में 124 नए मरीजों की तस्दीक। मुस्बत केसेस की शरह 2.4% रिकॉर्ड की गई। जिलानी पार्क में बहार के रंग छा गए। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने जश्न बहारा फेस्टिवल का इफ्तिताह कर दिया। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर, कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर भी हमरा थे। घुड़ डांस और चारों सूबों का रिवायती रक्स पेश किया गया। मेले में देही माहौल की अक्कासी, रिवायती दस्तकारी और मलबूसात के स्टॉल्स लगाए गए हैं। मकई की रोटी के साथ सरसों का साग, बलोची सब्जी और चपली कबाब का भी इंतजाम है। जश्न बहारा मेला 30 मार्च तक जारी रहेगा। सियासी असासों में लाहौर पहला नंबर ले गया। पंजाब में सियासी असासों की स्कोरिंग की रिपोर्ट जारी। लाहौर को सियासी असासों के एतबार से 100 में से 95 नंबर दिए गए। सियाहत और असासों बारे 36 अजला पर रिपोर्ट तैयार की गई थी। शहर में सियासी मकामात की मजीद बेहतरी के लिए प्लान तैयार। शहर में सीवरेज वाटर सप्लाई की स्कीमों का प्लान तैयार। मुतअद्दिद मसाजिद में सोलर पैनल लगाने की तैयारी। जिले राब्ता कमेटी ने शहर के लिए मजीद 2 अरब रुपए के फंड्स मांग लिए। 12 दरी, मियां मीर दरबार, धर्मपुरा, मुस्तफाबाद में स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तामीर होगा। टफ टाइल गलियों की पुख्तगी का प्लान भी बजट का हिस्सा बनाने की इस्तदा। शहर में 100% वाटर मीटरिंग का मंसूबा लटक गया। वासा का 2.5 माह बाद भी चाइनीज कंपनी के कंसोर्शियम से मुआहिदा न हुआ। मंसूबे में पेशरफ न होने पर सेक्रेटरी हाउसिंग बरहम। पानी का ज़िया रोकने के लिए 7.5 लाख वाटर मीटर लगाने का मंसूबा बनाया गया। 2.5 लाख तुलबा का मुस्तकबिल खतरे में। मैट्रिक में कंप्यूटर का निसाब तब्दील होने के बावजूद तुलबा को पुरानी कॉपियां देने का फैसला। नए निसाब के मुताबिक कॉपियां प्रिंट ही नहीं की गईं। सालाना इम्तिहान में सिर्फ 2 माह रह गए। डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस न मिलने पर कॉमसेट के मुलाजमीन का धरना 9वें रोज भी जारी। एहतजाजी धरने में असातिज़ा, ऑफिसर्स और स्टाफ मुलाजमीन की शिरकत। डॉक्टर अहमद कमर का कहना है मुतालिबात की मंजूरी तक पीछे नहीं हटेंगे। सर्विसेज अस्पताल में सफाई की हालत इंतहाई अबतर। बेशतर वार्ड्स में वॉशरूम्स को ताले लग गए। जगह जगह कूड़े के ढेर, ताफून फैलने लगा। ओपीडी, रेडियोलॉजी ब्लॉक, इमरजेंसी में गंदगी ही गंदगी। ओपीडी का सीवरेज भी बंद हो गया। मरीजों को मुश्किलात का सामना। सेफ सिटी अथॉरिटी के ऑपरेशनल और इंतजामी मामलात मुश्किलात का शिकार। हुकूमती अदम तवज्जुही के बायस कैमरे भी ठीक ना हो सके। अहम सीटों पर अफसरान की तैनाती भी ना हो सकी। तमाम मामलात सिर्फ DIG कामरान खान संभाल रहे हैं। 2 DSPs की खाली सीटों पर तैनाती के लिए इश्तिहार जारी कर दिया गया। FBR टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ इन एक्शन। करोड़ों की नादहिंदा ईस्टर्न लेदर कंपनी के बैंक अकाउंट्स मुंजमद। कॉर्पोरेट टैक्स ऑफिस की टीम ने कंपनी के अकाउंट से 3,37,000 रुपए रिकवर कर लिए। पंजाब फूड अथॉरिटी मुज़र सेहत अशिया बनाने वालों के खिलाफ मुतहरिक। DG फूड अथॉरिटी की हिदायत पर गुलबर्ग 3 में रेस्टोरेंट पर छापा। 2130 लीटर एक्सपायर बारबेक्यू सॉसेस को स्टोर में रखा गया था। टीम ने मुज़र सेहत सॉसेस को मौके पर ही तल्फ कर दिया। सेशन अदालत में पाक अरब सोसाइटी के मुतासरीन के केस की समाअत। मालिक अमार खान, बेटों साम खान और सहाम खान की जमानत की दरख्वास्तें खारिज। वकार के पेश होने पर रुबूई जमानत में 16 मार्च तक तौसी। अदालत के बाहर सोसाइटी मुतासरीन ने हाथ उठाकर खामोश एहतजाज किया। हमने किसी को नहीं रोका, वो आना चाहते हैं मोस्ट वेलकम, ज़रूर आए। कोई लॉन्ग मार्च करे, कोई शॉर्ट मार्च करे, जो मर्जी करते रहे, हमें कोई किसी से फ़र्क नहीं पड़ता।
کوئی لانگ مارچ کرے یا شارٹ مارچ ہمیں فرق نہیں پڑتا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سیاسی مخالفین کی سرگرمیوں سے پریشان نہیں. صحافیوں سے مکالمے میں کہا ہم نے کسی کو نہیں روکا, جو بھی آئے اسے خوش آمدید کہتے ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے عالمی تبلیغی مرکز کے رہنماؤں کی ملاقات. چودھری پرویز الہی کہتے ہیں امت میں اتحاد قائم کرنے کے لیے علماء نے ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے چرچ آف انگلینڈ کے سربراہ کینٹربری کی ملاقات. چودھری محمد سرور مہمان کے اعزاز میں دی گئی استقبالیہ تقریب میں بھی شریک ہوئے. چرچ آف انگلینڈ کے سربراہ نے اقلیتوں کی مذہبی آزادی اور ان کے تحفظ کے لیے حکومتی اقدامات کی تعریف کی. صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ کی ماڈل ٹاؤن میں میٹنگ. تحریک انصاف کے سابق چیئرمین یونین کونسل کریم برائد ساتھیوں سمیت نون لیگ میں شامل. رانا ثناء اللہ بولے عوام حکمرانوں سے تنگ آ چکے ہیں, جھوٹ بولنے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. امریکی کونسل جنرل ولیم کے میکنال کی شائستہ پرویز ملک کے گھر آمد. علی پرویز ملک بھی ملاقات میں شریک ہوئے. سیاسی صورتحال اور پاک امریکہ تعلقات پر تبادلہ خیال, جبکہ شائستہ پرویز ملک اور ایم پی اے سیف الملوک کھوکر نے سمسانی گاؤں میں لیگی کارکن ملک جگاور کی وفات پر اہل خانہ سے تعزیت. پی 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 کا عوامی لانگ مارچ. صدر پی پی 158 نصیر احمد خان کی جانب سے علامہ اقبال روڈ پر کیمپ قائم. جیالوں کا جوش و خروش دیدنی, پارٹی ترانوں پر رقص. لاہور سمیت پنجاب میں 317 رمضان بازار لگانے کا فیصلہ. آٹا, چینی, گھی, دالیں اور دیگر اشیاء ضروریہ پر سبسڈی دی جائے گی. سبزی, پھل اور گوشت بھی کنٹرول ریٹ پر فراہم کیے جائیں گے. صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی زیر صدارت اجلاس میں رمضان پیکج فائنل. رمضان بازار 25 شعبان سے 21 رمضان تک لگائے جائیں. میٹروپولیٹن کارپوریشن کا دکانوں کو اثر نو لیز آن رینٹ کرنے کا فیصلہ. کمشنر محمد عثمان نے منظوری دے دی. ڈی سی کی سربراہی میں 10 رکنی کمیٹی تشکیل. 39 مارکیٹس کی دکانوں کے کرائے کا تخمینہ تیار. انجینئرنگ یونیورسٹی سے ملحقہ مارکیٹ, یسرف مارکیٹ, سرکولر روڈ, قمر ہوٹل, سراج ہوٹل, دہلی گیٹ اور دیگر شامل. لاہور کو پولیو فری بنانے کا عزم. انسداد پولیو مہم کے تیسرے روز گھر گھر بچوں کی ویکسینیشن کی گئی. ڈی سی عمر شیر چٹھا کی زیر صدارت پولیو مہم بارے جائزہ اجلاس. متعلقہ افسران نے اپنے علاقوں میں پولیو مہم پر بریفنگ دی. ڈپٹی کمشنر نے واضح کیا کہ مہم میں غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. بزنس کمیونٹی کی جانب سے حکومت کے انڈسٹریل پیکج کا خیر مقدم. عرفان اقبال شیخ کا کہنا ہے کہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ حکومت کی جانب سے انڈسٹریل پیکج دیا گیا. روزگار کے مواقع بڑھیں گے, معیشت میں بہتری آئے گی. سوئی ندرن گیس کمپنی امپلائیز یونین کے انتخابات. انتخابی مہم کے آخری روز بھرپور لابنگ. زبیر خان گروپ کے زیر اہتمام جنرل باڈی کا اجلاس. سوئی ندرن گیس کمپنی کے ملازمین کی شرکت. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے پی ایچ ڈی گریجویٹس کی وائس چانسلر پروفیسر جاوید اکرم سے ملاقات. یو ایچ ایس پی ایچ ڈی کلب کی بنیاد رکھ دی گئی. بی سی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل, صدر یو ایچ ایس ایلومنائی ایسوسی ایشن پروفیسر سدرا سلیم بھی وفد میں شامل تھے. ایف سی کالج میں بزنس اور انوویشن پر انٹرنیشنل کانفرنس کا آغاز. مینیجنگ ڈائریکٹر ماڈل اسٹیل مہر کاشف یوسف, صدر ویمن چیمبر آف کامرس سائم علی دادا, محمد مشتاق کی خصوصی شرکت. کانفرنس میں دنیا بھر سے طلباء اپنے ریسرچ پیپر پیش کریں گے. بوسنیا کے سفیر ثاقب فور کا فیملی کے ہمراہ بادشاہی مسجد کا دورہ. شہر کی تاریخی ثقافت اور مغل طرز تعمیر کی تعریف کی. مہمان سفیر نے مزار اقبال پر بھی حاضری دی. جیو آر 3 شادمان کے اولڈ لیڈیز کلب میں جمنیزیم کا افتتاح, جس میں جدید مشینری اور ٹرینر کی سہولت بھی فراہم کی گئی. چیف سیکرٹری کا کہنا ہے کہ جم سے خواتین, بچوں سمیت تمام افراد مستفید ہو سکیں گے. یو سی پی کے محمد عمر نئی مسٹر پاکستان یونیورسٹی بن گئے. یونیورسٹی کی سطح پر طنز سازی کے مقابلے ہوئے. 10 ویٹ کیٹیگریز میں 19 جامعات کے طلباء نے شرکت کی. لاہور چیمبر کے قیام کو 100 سال مکمل ہونے پر 100 سالہ تقریبات. جم خانہ کلب میں 2 روزہ کرکٹ فیسٹیول کا اہتمام. تاجروں کی 16 ٹیموں کی شرکت. سینئر نائب صدر رحمان عزیز چند, نائب صدر حارث عتیق, ایگزیکٹو کمیٹی ممبران اور تاجر رہنماؤں نے کرکٹ فیسٹیول کا لطف اٹھایا. اور ایشیا کپ ہاکی ٹورنامنٹ کی تیاریاں. قومی ہاکی ٹیم کا تربیتی کیمپ 19 روز بعد دوبارہ سے شروع. غیر ملکی کوچز نے کھلاڑیوں کے سکلز اور فٹنس پر توجہ دی.